अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। मुखफ़ात अमल है जी, इमरान खान साहब की बीमारी। हर वक़्त फ़ितना, फ़साद, ज़ेर बहस रहना। कभी कर्नल छोड़ दिया जी, कभी कर्नल सुनता है जी, कभी अब ये आँख का मसला हो गया है। रात को मैं स्पेसेस में जो है ना थोड़ा-थोड़ा सा टाइम दे रहा था, तो देखें कि स्पेस में जो है ना, जो पीटीआई की हमदर्द खातून थी, वो कह रही थी देखें एक आँख तो ज़ाया कर दी है, कहीं ये ना हो कि दूसरी भी कर दें। मेरी हँसी छूट गई। और नीचे से जो है ना, वो मैंने देखा कि वो पीटीआई के हमदर्द कम थे और जनाब वो मज़े लेने वाले ज़्यादा थे स्पेस में मेरे तरह के ना। मैं तो चलो मालूमात इकट्ठी कर रहा था। तो यानी कि वो काना कर दिया बंदा ही ना कर दे। तो ये अब उनको फिक्र पड़ी हुई है। और कुछ दिन पहले यही थे कि वो रेड लाइन है जी, इनकलाब आ जाएगा, खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। अब जो खान है जिसके कह रहे थे कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, खान काना हो गया है, अभी अंधा भी कर देंगे। और बच्चों से मिला दो जी, बच्चों से बात करा दी। अब वो जो अपना चीफ जस्टिस साहब ने जो अपना इख्तियारात से आप कह लें कि एक्सीड किया है, और ये उनके लिए बड़ा एकदम से जो है ना उनके जो करियर है उसके ऊपर बड़ा दाग आया है। हर बंदा जो है ना वो ये बात कर रहा है कि यार ये काम है हुकूमत का। अब पाकिस्तान की जेलों के अंदर हज़ारों के हिसाब से जो कैदी हैं ना, उन बेचारों के साथ क्या क्या सलूक हो रहा है कोई पूछने वाला नहीं। ठीक है, कोई शक नहीं है कि अब बेहतरी आई है, लेकिन उस तरह की सहूलियात नहीं है यहाँ पे। तो खान साहब कहते थे कि एक निज़ाम, एक ही बात, इसका एसी उतार दो, उसका जनाब पंखा बंद कर दो, उसको जनाब सेल में जो है ना चीनी फेंक दो, तकिया ना दो, और ख़ुद मॉनिटर कर रहे होते थे। अफसोस की बात यह है, कोई बदला नहीं ले रहा। ये मुखफ़ात अमल है, ये कुदरत की तरफ से है। अगर आप ये कहें कि मेरा जितना सोर्स है ना, मैंने पता किया है, हुकूमत पंजाब, हुकूमत पाकिस्तान किसी किस्म की जो है ना कोई ज़्यादती नहीं कर रही। इनकी अपनी जमात और इनकी अपनी हरकतें। अब ये जो मैंने कल और परसों बात की थी कि एक्सरसाइज की जो मशीन है उनको दी हुई है, और ये डंबल्स हर वक्त चलाते रहते हैं और अपने बाजू चेक करते रहते हैं कि जिस्म कहीं से लटक तो नहीं रहा, कि जब मैं बाहर आऊँगा तो उसके बाद फिर जो है ना वो स्टीरॉयड इस्तेमाल करके फिर जवान लगूंगा। अफसोस की बात है कि हाई ब्लड प्रेशर जो होता है ना, एक तो खान साहब को ब्लड प्रेशर है। अच्छा, उसके लिए वो मेडिसिन लेते हैं। कभी एक दिन भी उनकी जो है ना मेडिसिन कोई लेट नहीं हुई, कोई ऐसी सूरत हाल नहीं। प्लस आप देखिए मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने हेयर ट्रांसप्लांट करवाया हुआ, यानी कि बाल लगवाए। अच्छा, अब वो बाल जो है ना जब हेयर ट्रांसप्लांट हो जाता है वो ग्रो होते रहते हैं, उसी तरह से होता है। मसला ये है कि खान साहब ने भी हेयर ट्रांसप्लांट करवाया हुआ है। खान साहब भी जो है ना ये जो एक ट्रीटमेंट होती है ना खाल खिंचवाने वाली, ये भी करवाते रहते, कई दफ़ा करवाया। अब जेल में नहीं मुझे पता कि उनकी क्या हालत है, लेकिन ये आता है कि इनकी काफ़ी सारी ट्रीटमेंट्स। अच्छा, कोई शर्म नहीं आती, दूसरों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते रहेंगे। अच्छा, इनके दांतों के मसाइल है, इनकी आँख का मसला बन गया है, राना सनाउल्लाह साहब की आँख का मसला है, लेकिन दूसरे का एहसास कोई नहीं। अजीब व गरीब किस्म की जो है ना इनकी ज़हनी कैफ़ियत है कि दूसरों को अज़ियत देना भी हलाल है, और बल्कि बहुत अच्छी बात है, सवाब का काम है, और ख़ुद जो है ना वो बर्दाश्त नहीं करने। अच्छा, खुद कोई काम नहीं करना लेकिन दूसरे के कामों में कीड़े निकालने। अजीब व गरीब किस्म की जो है ना इनकी सोच है। बहरहाल अफसोसनाक बात है जी, काड़ा कर दिया, बंदा भी कर देंगे, बाहर जाने देंगे, नहीं जाने देंगे, नहीं जाने देना। मैं एक वाहिद बंदा हूँ जो 2019 से बता रहा हूँ कि यार ये बंदा किस प्रोग्राम पे आया है। पूरा का पूरा ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन के 17 नुकात है ना, जिसमें से सिर्फ दो, एक कश्मीर का और एक पाकिस्तान के अटामिक जो हैं, ये बच गए। अदरवाइज आप देखिए मज़हब से दूर किया, निज़ाम हुकूमत तबाह करके रख दिया, निज़ाम इंसाफ तबाह करके रख दिया, लोगों को तारीख से दूर कर दिया, शऊर ख़त्म करके रख दिया, तबाह कर दिया। और उसको ये कहते हैं कि हमने शऊर दे दिया। अजीब किस्म का शऊर दिया, शऊर को बर्बाद करके रख दिया, उसको कहते हैं ये शऊर दिया। यानी कि जो ज़माने का जाहिल और इल्ज़ाम लगाने वाला शख्स है, वो कहता है कि मुझे शऊर है। अजीबो गरीब किस्म की ये इनकी मंतक है। और अच्छा, ये कोई ऐसा नहीं हुआ
کہ خان نے کر دیا. نہیں، یہ پوری باجوہ ڈاکٹرائن تھی. باجوہ ڈاکٹرائن کا ایک حصہ تھا عمران خان. اب ڈاکٹر صاحب جو ہے نا وہ خود جو ہے نا بس اللہ پاک ان کے اوپر رحم کرے جس کے ساتھ باجوہ نے زیادتیاں کی ہیں. اور جنم وصل ہو، جتنی جلدی ہو جاتا ہے اور جتنی اذیت دنیا میں بھگت سکتا ہے بھگتے. میرے پاس کوئی الفاظ اچھے نہیں ہیں ایسے بدبخت شخص کے لیے جو اپنی ایکسٹینشن کے لیے، اپنے ذاتی لالچوں کے لیے، مادے کی لالچوں کے لیے، اور اس ملک کی تباہی پھیر گیا، لاکھوں کروڑوں لوگوں کا مستقبل تباہ کر گیا. ایکسٹینشنیں چاہیے مجھے جناب، مال چاہیے، اور پورا انسٹیٹیوشن جو ہے نا داغدار کر کے. اتنا داغدار کسی نے نہیں کیا، بہت سارے لوگوں نے کیا، لیکن اتنا داغدار جو یہ جنرل باجوہ کی دور کے اندر ہوا ہے کبھی نہیں ہوا. یعنی کہ ہمارا جو کپتان اور میجر تھا اس کے اوپر تو کسی کو کوئی اعتراض ہی نہیں ہوتا تھا. لیکن اگر آپ اس وقت میں دیکھیں، لوگ نفرت کرتے، بہت بڑی تعداد نفرت کرتی. اور عمران خان وزیر اعظم تھا اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ تھا، اور ٹریٹر کے جو ہے نا ٹرینڈ چل رہے تھے. تو یہ کون ملی بھگت نہیں تھی؟ کیا یہ باجوہ ڈاکٹرائن کا حصہ نہیں تھا کہ پاکستان کی فوج کو پاکستان کے عوام کے ہاتھوں ذلیل کرانا ہے؟ یہ میں 2019 میں ایک دفعہ نہیں کہا، 2020، 21، 22 سینکڑوں دفعہ، شاید ہزاروں دفعہ یہ بات کہی. یار یہ عجیب و غریب قسم کی کہانی ہے. اور آج بھی جو انسان ہے، میں اسی لیے بار بار یہ کہتا ہوں کہ مجرم ہیں وہ لوگ جو ان کو تحفظ دیے ہوئے ہیں، جن میں موجودہ آرمی چیف بھی ہیں. کہ اگر آپ نے صرف اس بنیاد پہ کہ وہ میرا چیف رہا ہے اور اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں کرنی، اس کے لوٹے ہوئے مال کو نہیں واپس لینا، اس کو سزا نہیں دینی، تو پھر کون سا انصاف کا نظام رہ گیا؟ کون سا انسٹیٹیوشن رہ گیا؟ پھر تو عجیب و غریب قسم کی کہانی بن گئی، اور جو سامنے نظر آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ بہتری کا معاملہ کرے جی. بہرحال خان صاحب کا جو ہے نا معاملہ وہ بڑا عجیب و غریب قسم کا. اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے حکومت یا اسٹیبلشمنٹ یا ان میں سے کوئی ایسے لوگ جنہوں نے پیسے پکڑ کے یا کسی پریشر میں آ کے یا کوئی چکر بازی کے اندر آ کے، کسی پریشر کے اندر آ کے عمران خان کو باہر بھیج دیا، اس نے ایک نئے مذہب کا اعلان کرنا، ٹھیک ہے، جس میں یہ اپنے آپ کو کیا شو کرے گا میں نہیں دہراتا. اس کے لیے پوری باجوہ ڈاکٹرائن نے تیاری کی ہے، ذہن سازی کی ہے. پاکستان کی میڈیا نے، پاکستان کی عدالتوں نے، پاکستان کی فوج نے، پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے، پاکستان کی سول سوسائٹی کے بہت بڑے حصے نے خان صاحب کو پیغمبر جو انسانہ بتایا، نعوذ باللہ، نجات دہندہ بتایا. نجات دہندہ پیغمبر کون ہوتا؟ ٹھیک ہے نا، گھول کر پلایا. اور پاکستان کے جو محب وطن لوگ تھے اور ہیں، میاں محمد نواز شریف، PMLN پوری، اس کو چور، ڈاکو، ڈکیت کا لقب دیا. اور یہ پاکستان کی فوج نے کی ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے. اگر جو فوج یہ کہتی ہے کہ نہیں جی وہ اور تھے تو پھر ان کو پکڑ لو، نہیں پکڑتے تو پھر تم سب ایک ہو. میرا اپنا موقف یہی ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے جی. سچ اور حق کی بات کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر نہیں کریں گے نا تو اصلاح نہیں ہو سکتی. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.